अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ कि मेरी यूट्यूब फैमिली सारी फिट फाट होगी। और आज जो है वो मैं अपना ड्रा सेट करने वाली हूँ ड्रेसिंग टेबल का, जो कि बहुत बुरी हालत में है। तो मैंने सोचा आज इसको मैं सेट करके इसके अंदर अपना जो है मेकअप सेट कर लेती हूँ। और साथ में हम लोग बात करेंगे, जैसे कि आप लोगों को अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं मेंटल हेल्थ के ऊपर बात करने वाली हूँ आजकल, जो कि काफ़ी ट्रेंडिंग है। तो क्या जिनके बच्चे नहीं हैं, जो बे औलाद हैं, क्या उनका हक नहीं है जीने का? क्या जो ज़िंदगी है एक औरत की, स्पेशली एक लड़की की, एक औरत की शादी के बाद सिर्फ बच्चों के ऊपर रिवॉल्व करती है, उसकी अपनी कोई लाइफ नहीं है। अगर उसके बच्चे नहीं हैं तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है। लोग उसको इतना टॉर्चर करें, इतना टॉर्चर करें कि वो मजबूर हो जाए, कि वो मतलब मेंटली जो है वो सिक हो जाए। तो ये हाल जो है वो हमारे पाकिस्तान में जो है वो बहुत है, स्पेशली पाकिस्तान में मैं कहूँगी। वैसे तो मेंटल हेल्थ मतलब बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके ऊपर बहुत सारे इश्यूज़ हैं, मगर हम लोग बे औलाद जोड़ों की बात करेंगे। सबसे पहले तो मेरी उन लोगों के लिए दुआ है जो लोग बे औलाद हैं, और अल्लाह पाक उनको औलाद की नेमत से नवाज़े जल्द अज़ जल्द। और मेरी एक सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मुझे कमेंट करके स्पेशल कहा था कि मैं उनके लिए दुआ करूं। तो उनका नाम अरहम अली के नाम से उनका जो है वो आईडी का नाम है यूट्यूब पे। बाकी आई डोंट नो कि मिसेस अरहम है या किसका नाम है, बट जो भी हैं अल्लाह पाक उनको औलाद से नवाजे। आप लोग भी आमीन कह दीजिए। तो जिनके यहाँ औलाद नहीं है, उसका रीज़न ये नहीं है कि आप लोग, अगर आप लोग ख़ुद नहीं, कुछ कपल नहीं चाह रहा औलाद पैदा करना, वो एक अलग टॉपिक है, ठीक है। और अगर अल्लाह ने जिसको औलाद से नहीं नवाजा, उसमें अल्लाह की कोई ना कोई ज़रूर बेहतरी होगी। और जो ये मोहल्ले की आंटियाँ बनती हैं, जो होती हैं, शादी के फ़ौरन ही बात पूछना शुरू कर देती हैं। और मतलब जो कपल होता है, स्पेशली लड़की जो होती है, लड़के तो इतना फेस नहीं करते इस तरह की आंटियों को। जो लड़कियां होती हैं उनसे जो सवाल किए जाते हैं कि बच्चा क्यों नहीं हो रहा, कंसीव क्यों नहीं किया, तुम खुद नहीं चाहती होगी बच्चा पैदा करना, ब्ला ब्ला ब्ला। कभी इन आंटियों ने सोचा है कि ये जो क्वेश्चंस होते हैं ये बुली करते हैं, ये उस लड़की के ऊपर उसकी मेंटल हेल्थ को कितना डिस्ट्रॉय करते हैं। और आपको पता है कि कंसीव करने के लिए स्पेशली डॉक्टर, जब आप जाते हैं, अगर आप स्ट्रेस में होते हैं, डिप्रेशन में होते हैं, तो सबसे पहले तो डॉक्टर आपको यही कहती है कि आप लोग जो है ना टेंशन लेना छोड़ दें। जब तक आप टेंशन ले रही हैं आप कभी भी कंसीव नहीं कर पाएंगी। शादी को टाइम गुजर जाता है और वो कंसीव नहीं कर पाती किसी भी रीज़न से, मेडिकल इशू होता है या कोई और इशू होता है, तो उन लोगों को ये क्वेश्चंस इतना फेस करना पड़ता है। सोसाइटी की तरफ से जितना प्रेशर होता है, फैमिली की तरफ से जितना प्रेशर होता है, और इस बीच मैंने देखा है कि फैमिली अगर नहीं भी प्रेशराइज़ करी ना, तो सोसाइटी इतना प्रेशराइज़ करती है, इतना करती है कि बाहर वाली सारी औरतें उसकी सास बन जाती हैं। और मोहल्ले की आंटियाँ जो होती हैं उस औरत को, उस बच्ची को, उस लड़की को पागल करके रख देती हैं। देखें, अगर तो औलाद आपकी किस्मत में, नसीब में होगी तो आपको ज़रूर मिलेगी, और अगर आपके नसीब में होगी नहीं तो फिर दुनिया की कोई भी ताकत आपको औलाद की नेमत से नहीं नवाज सकती। और ना ही आपकी टेंशन लेने से और इस तरह करने से आप साहिब औलाद नहीं हो सकते। तो कहने का मकसद सिर्फ ये है कि ज़िंदगी जो है वो सिर्फ बच्चों का या शादी का नाम नहीं है। कुछ लोग इसलिए इतना परेशान होते हैं कि उनकी शादी नहीं हो पा रही, अच्छे रिश्ते नहीं आ रहे। तो अगर आप लोग एक ही चीज़ को लेके सोचते रहेंगे तो ऑब्वियसली यही सब होगा। सोचना जो है वो छोड़ दें, अल्लाह पे छोड़ दें कि जिसने पैदा किया है उसने भी हमारे लिए सोचा हुआ है। जहाँ तक इतना सोचा हुआ है हमारे लिए, इतना कुछ किया है, वो आगे भी ज़रूर करेगा और उसी के प्लान्स होंगे। तो अगर आपको पता चल जाता है कि आप कंसीव नहीं कर सकती कभी भी, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप मतलब दिल छोटा कर लें या ये सोचें कि अब आपकी लाइफ में कुछ है ही नहीं करने को। तो आप अपने लाइफ के प्लान्स बनाएं, उनके ऊपर काम करें, जो कि आपको खुशी होगी। आप असल में सारा जो खेल होता है ना हमारे अपने दिमाग का होता है। हम अपने दिमाग को जैसे सेट करना चाहते हैं ना, जिस तरह पे आप ले जाना चाहें अपने माइंड को, उसी तरह आपका माइंड आप सोचता है, वही करता है। तो यहाँ पे मैं अपने कपड़े दिखा रही थी जो कि मेरी मदर इन लॉ लोकल मार्केट से मिले लेके आई थी। तो वो सिल के आ चुके हैं।
یہ 1200 کی رینج کے ہیں 3 پیس، تو اچھے لگ رہے ہیں دکھنے میں. تو یہ میں نے چنٹ والی شلوار سلوائی ہوئی ہے، تو آپ لوگ وہ دیکھیں. تو آپ ڈفرینٹ جو ہیں وہ گولز بنائیں اپنے زندگی کے. آپ کا صرف یہ گول نہیں ہونا چاہیے کہ مطلب بچہ کیوں نہیں ہو رہا، شادی کیوں نہیں ہو رہی. تو اگر نہیں ہو رہی، کوئی بندشیں ہیں، رکاوٹ ہے شادی میں، یا بچے نہیں ہو رہے، تو ظاہر ہے جب آپ کے نصیب میں لکھی ہوگی وہی صحیح وقت ہوگا آپ کا کنسیو کرنے کا، بچہ ہونے کا. تو آپ بالکل مت سوچیں، آپ اپنے مائنڈ کو ریلیکس کریں، اس نگیٹیوٹی کو کٹ آؤٹ کریں، نہ کہ ڈپریشن میں جائیں. پرسکون رہیں زندگی میں، نئے پلانس بنائیں، ان کے اوپر کام کریں. اگر آپ پڑھ رہی تھیں شادی سے پہلے، تو آپ دوبارہ سے اپنی تعلیم جو ہے وہ اسٹارٹ کر دیں، یا اس کے علاوہ کوئی بزنس کریں، کچھ بھی کریں جس میں آپ کا دل لگے. نہ کہ آپ گھر بیٹھیں اور صرف یہی سوچیں کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں میرے بارے میں کنسیو نہیں کر پا رہی، ایکس وائی زیڈ. یہ سب چیزیں آپ کو مینٹلی اور فزیکلی جو ہے وہ بیمار بنائیں گی، اور آپ کی جو ہے نا ہیلتھ ایشوز ہو جائیں گے. آپ وہ والی اپنی بلیسنگس دیکھیں جو کہ اللہ نے آپ کو نوازی ہیں. آپ ان بلیسنگس کا شکر ادا کریں کہ آپ صحت مند ہیں، آپ کے پاس آپ کے ہسبینڈ ہیں پیار کرنے والے، آپ کی فیملی ہے، آپ کے پاس اور کتنی بلیسنگس ہیں. آپ ان کا شکر ادا کریں، نہ کہ آپ صرف یہ سوچیں گے آپ کے بچے نہیں ہو رہے یا کچھ بھی. ہاں میں جانتی ہوں یہ امپورٹنٹ پارٹ ہے لائف کا، مگر یہ لائف نہیں ہے پوری. اور جو فیصلے ہمارے لیے اللہ کرتا ہے، اللہ نے لکھے ہوتے ہیں، وہی بہتر ہوتے ہیں. تو آپ اپنی لائف کو اس فلو میں جانے دیں. جو چیزیں آپ کے کنٹرول میں نہیں ہیں ان کو آپ کنٹرول کرنے کی بالکل کوشش نہ کریں، بلکہ ان کے اوپر خوش ہونے کی کوشش کریں، خوش رہنے کی کوشش کریں. تو آج کا میرا یہی ٹاپک تھا، یہی مقصد تھا کہ میں آپ لوگوں سے اس ٹاپک پہ بات کروں، کیونکہ میں آج کل دیکھ رہی ہوں ہیلتھ ایشوز بہت چل رہے ہیں. مینٹل ہیلتھ ایشوز تو ہیں، اتنے زیادہ ہیں کہ ہر ایک بندہ، ہر دوسرا بندہ جو ہے وہ ڈپریشن میں ہے. اور اس کا ریزن، جو مین ریزن ہے، ایک تو آج کل جو ہے وہ بے اولادی بھی بہت بڑا ریزن ہے. اس کے علاوہ شادیاں نہیں ہو پا رہی، رشتے نہیں ہو پا رہے، جابس نہیں لگ رہی. تو بہت کچھ ہے، ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، اور جب اللہ پاک نے ہمارے لیے صحیح وقت لکھا ہوتا ہے اسی وقت پہ وہ کام ہوتا ہے. تو اس لیے یہاں بالکل آپ جو ہے وہ پریشان نہیں ہوں، خوش رہیں. تو یہاں پہ جو ہے وہ میں نہانے لگی تھی، نہانے سے پہلے میں نے سوچا کہ میں اپنے پاؤں کو تھوڑی دیر جو ہے وہ پانی کے اندر ڈپ کر لوں. گرم پانی کے اندر میں نے جو ہے وہ تھوڑا سا شیمپو ڈال کے، اور تو کچھ بھی نہیں ڈالا، تو بس ایسے ہی جو ہے وہ میں تھوڑا سا سکون لے رہی ہوں. کیونکہ آج کل میرے پاؤں جو ہے وہ مجھے لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ خراب ہو رہے ہیں گرمی کی وجہ سے شاید، اور یہ نشان بھی ایک پڑ رہا ہے شاید جو نیا جوتا ہے اس کی وجہ سے. تو بس وہی میں تھوڑے جو ہے وہ کیئر کر رہی تھی. باقی گرمی کی وجہ سے طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور دل بھی نہیں چاہتا، اس وجہ سے جو ہے وہ میرے ولاگس جو ہیں وہ نہیں آ پا رہے. تو انشاءاللہ آج ہی میں اپلوڈ کرنے کے بعد نیکسٹ ولاگ بھی اپلوڈ کروں گی صبح جلد ہی. تو دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. زندگی چھوٹی سی ہے اور اس کو انجوائے کریں، نہ کہ اس میں آپ صرف سوچتے رہ جائیں اور ایسے ہی وقت گزر جائے اور پتہ چلے کہ سوچتے ہی رہ گئے. تو جو آپ کے پاس بلیسنگس ہیں، جو رشتے ہیں، ان کے ساتھ انجوائے کریں، ان کے ساتھ خوش رہیں. ہر ڈے جو ہے اس کو میموریبل بنانے کی کوشش کریں. تو یہی زندگی ہے. اس کے علاوہ زندگی میں یقین مانیں کچھ بھی نہیں ہے. کچھ لوگوں کے پاس سب کچھ ہوتا ہے، بچے ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، مگر دوسری بلیسنگس نہیں ہوتی. مینٹل ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں، خوش نہیں ہوتے وہ لوگ پھر بھی. تو آپ کے پاس جو ہے اس کے اوپر شکر کریں، اسی کو پرسکون بنانے کی کوشش کریں. چلتی ہوں، پھر ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.